बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असद चौधरी एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो हैं वो आज कराची के दौरे पे थे। उन्होंने पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा हैं वहाँ पे उनसे मुलाकातें की। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से उनकी मुलाकात हुई। मज़ार कायद पे वो गए। इसके साथ साथ सिंध से एक बड़ी इत्तेहादी जो MQM है उनका जो बहादराबाद मरकज़ है वहाँ पे वो गए, वहाँ पे हाज़िरी दी। उन्होंने उनसे मुलाकात की। उस हवाले से बहुत सी खबरें आज मीडिया की जीनत बनती रहीं, लेकिन साथ ही साथ इस वक्त जो हुकूमत के लिए दर्द सर बना हुआ है वो है ट्विटर के ऊपर चलाया जाने वाला वो ट्रेंड के इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर। अब इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर का जो ट्रेंड है, इस ट्रेंड को लेकर के तकरीबन 65 लाख ट्वीट्स जो हैं वो किए जा चुके हैं पिछले 5 से 6 रोज़ के अंदर अंदर। ये जो ट्विटर ट्रेंड है ये टॉप के ऊपर है। कुछ सहाफ़ी इस हवाले से ये भी दावा कर रहे हैं कि ये ट्रेंड दुनिया के 17 ममालिक में इस टाइम फैल चुका हुआ है। पाकिस्तान के अलावा कतर में भी बताया जा रहा है कि ये टॉप ट्रेंड बन चुका है। इस हवाले से हम बुनियादी तौर पे आज इस वीडियो में गुफ्तगू करेंगे और बताएंगे कि इस सारी सूरत हाल के ऊपर मुख्तलिफ सहाफ़ी तज्ज़ियाकार वो क्या बात कर रहे हैं, क्या राय दे रहे हैं, क्या खबरें दे रहे हैं। सबसे पहले मैं तज़किरा करूंगा इमरान रियाज खान का। इमरान रियाज खान जो हैं वो उनकी जानिब से ट्वीट्स कुछ किए गए जिससे ये तासुर मिलता है कि शायद जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं उनके खिलाफ या कुछ सहाफ़ी हैं उनके खिलाफ कोई कार्रवाई, कोई इंतकामी कार्रवाई हुकूमत करने जा रही है, करना चाह रही है, ये इस हवाले से प्लानिंग की जा रही है। उन्होंने एक ट्वीट किया और वो लिखते हैं कि उर्दू पॉइंट जो है उनको भी कॉल मसूल हुई है। जलसों और एहतजाज की कवरेज रोकने के लिए दबाव डाला जा रहा है, वरना संगीन नताइज की धमकियां दी जा रही हैं। इमरान रियाज खान ये दावा कर रहे हैं। साथ ही वो चीनी के हवाले से उन्होंने ट्वीट किया कि पहले दिन की कारकर्दगी ये है कि वो चीनी जो है वो 9 रुपये उसमें इजाफा हो गया कीमत में। फिर वो कहते हैं कि घी एक दिन में मजीद 3 रुपये महंगा, 24 घंटों में कीमत 10 रुपये बढ़ गई। इमरान रियाज साहब के हवाले से मैंने आपको बताया। आगे बढ़ता हूँ, तज़किरा करता हूँ एक और सहाफ़ी साबर शाकर साहब के हवाले से। साबर शाकर ये कहते हैं कि नए आला अफसर को तैनात करते हुए टास्क दिया कि इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर का ट्रेंड हटाना है बस। अफसर ने कहा साहब कोई मसला नहीं, बड़ा आसान हल है। खुशी से पूछा कैसे, तो अफसर ने कहा इम्पोर्टेड गवर्नमेंट जो है इसको हटा दो। ट्रोल कर रहे हैं बेसिकली वो। ज़ाहिर है कौन सा अफसर होगा जो अदारे अपने लोग हुकूमत को या आला अफसरान जो हैं उनको ये कहेगा कि जी इम्पोर्टेड हुकूमत को हटा दो। सार्केस्टिकली वो बात कर रहे हैं। आगे वो कहते हैं कि इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर का ट्रेंड आम आदमी चला रहे हैं। तहकीकाती इदारे ने तस्दीक करते हुए कहा है कि इसे ना रोका जा सकता है और ना ही ये कानून की गिरफ्त में आता है। साबर शाकर के हवाले से मैंने आपको बताया। अब आरिफ हमीद भट्टी साहब जो हैं वो लिखते हैं, वो कहते हैं कि अगर ये खबर सच्ची है कि अरशद शरीफ, डॉक्टर मोहित पीरजादा और इमरान रियाज या किसी दूसरे सहाफ़ी को गिरफ्तार किया जाएगा, गुजारिश है ये गलती ना की जाए। इख्तलाफ राय पर जुल्म नहीं होने दिया जाएगा। सहाफ़ियों की गिरफ्तारी के हवाले से सोशल मीडिया के ऊपर कुछ खबरें चल रही हैं कि इस हवाले से कोई प्लानिंग की जा रही है। कल मैंने अपनी वीडियो में बताया था डॉक्टर मोहित पीरजादा उन्होंने अपने व्लॉग के अंदर कहा था कि कुछ सहाफ़ियों के उन्होंने नाम लिए थे कि इनको गिरफ्तार करने के हवाले से कोई मंसूबा जो है वो बनाया जा रहा है और उनको किसी आला अफसर ने यह बताया है। रज़मान गलज़ई हैं, वो ट्वीट करते हैं, उन्होंने लिखा है कि एहसन अवान हम न्यूज़ से वाबस्ता सहाफ़ी हैं। गुज़िश्ता रात FIA की टीम ने एहसन को बगैर वारंट घर से उठाया, मोबाइल फ़ोन और लैपटॉप कब्जे में लिए। एक दिन रावलपिंडी ऑफिस में रखा, कुछ ना मिला। आज शाम को वापस छोड़ना पड़ा। लैपटॉप ताहाल उनके कब्जे में है, उनके पास है। FIA मुसलसल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात की खिलाफ वर्जी कर रहा है। ये बड़ी खबर है कि एक सहाफ़ी है, उस सहाफ़ी को बगैर किसी वारंट के घर से उठा लिया जाता है। उसी तरह का वाक़या जिस तरह शायद मोहसिन बेग का वाक़या हमने देखा पिछले दिनों, उस पर सब ने तनकीद की, लोगों ने बड़ा खुल के उसके ऊपर बात की, पूरा मीडिया एक तरफ खड़ा हो गया। हमने देखा हुकूमत को आईना दिखाने की कोशिशें की जाती रहीं। लेकिन अगर अब ये जो सहाफ़ी हैं जो PTI को सपोर्ट करते हैं उनके खिलाफ इस तरह की कार्रवाइयों का आगाज़ किया जा रहा है या किया जा चुका है, तो ये मेरा ख्याल है कि वो मुनासिब चीज़ नहीं है। बहरहाल सदीक जान वो ट्वीट करते हैं, वो कहते हैं, उन्होंने ट्वीट किया, वो कहते हैं कि धमकी देते हुए इसकी शक्ल पे गरूर और तकब्बर देखिए। इस वार्निंग के बाद आप में से कौन कौन इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर पे ट्वीट्स करने से डरेगा।
یہ انہوں نے کیوں کہا ہے؟ انہوں نے کہا ہے کیونکہ عطا تارڑ صاحب جو ہیں ان کا ایک ویڈیو جو ہے وہ ٹویٹر پہ ٹویٹ اپلوڈ ہوا تھا جس میں وہ کہتے، ان کو سنا جا سکتا ہے کہ کسی بھی رکن کی طرف کسی نے نعرہ لگایا تو اس کا اس سے برا حشر ہوگا جو برا حشر جو ہے وہ میریٹ کے اندر کیا گیا ہے۔ عطا تارڑ صاحب اس میں کہہ رہے ہیں کہ 2018 کے بعد سے جہاں جہاں جاتے ہیں لوگ ان کے وہاں پہ بڑے نعرے لگائے گئے، اور کبھی نواز شریف صاحب کے حوالے سے جو ہیں نعرے لگائے جاتے رہے، تو ابھی جس طرح لوگ لوٹا لوٹا کے نعرے لگاتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ اب کسی نے کسی رکن کی طرف نعرے لگائے، گالی دی تو اس کا بہت برا حشر ہوگا۔ اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اس حوالے سے ہدایات جاری کر دی ہیں، یعنی حکومت ہدایات جاری کر چکی ہے کہ اگر کوئی ارکان اسمبلی کے خلاف نعرے لگائے گا یا ان سے متعلق بات کرے گا تو اس کو اٹھا لیا جائے، یا ظاہر ہے جو بھی اس کے خلاف کارروائی ہونی ہے وہ کی جائے۔ پھر وہ کہتے ہیں صدیق جان کہ مجھے اٹھانا ہے تو ابھی اٹھا لیں پلیز، کیونکہ آخری عشرے میں نے اعتکاف پر بیٹھنا ہے۔ پھر ساتھ وہ لکھتے ہیں امپورٹڈ حکومت نامنظور۔ صدیق جان کے حوالے سے بھی کچھ ٹویٹس ہم نے دیکھے، پچھلے دنوں ایک وکیل کی جانب سے دھمکی بھی دی گئی تھی کہ تمہارا وہ حشر کریں گے، تم یاد رکھو گے۔ تو صدیق جان یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی نے اٹھانا ہے تو ٹائملی مجھے اٹھا لیں، کیونکہ میں نے اعتکاف کے اوپر بیٹھنا ہے، تو پھر معاملہ جو ہے وہ خراب ہوگا۔ پھر انہوں نے ساتھ لکھا کہ امپورٹڈ حکومت نامنظور اس وقت دنیا کے 17 ممالک میں ٹرینڈ کر رہا ہے۔ آگے میں بڑھتا ہوں، اوریا مقبول جان صاحب کے حوالے سے آپ کو بتاؤں۔ اوریا مقبول جان لکھتے ہیں کہ پاکستانی عدالتی نظام کا امتحان اس وقت شروع ہوگا جب اس کا ایک سزا یافتہ ضمانت پر مفرور مجرم رات گئے کسی فلائٹ پر سفارتی پاسپورٹ اور سرکاری پروٹوکول کے ساتھ اترے گا۔ دیکھتے ہیں اس توہین عدالت کو روکنے کے لیے رات کتنے بجے عدالت کے دروازے کھلیں گے۔ اب یہ جو سفارتی پاسپورٹ کا معاملہ ہے، اس حوالے سے متضاد خبریں میڈیا میں زیر گردش ہیں کہ نواز شریف کو شاید وہ سفارتی پاسپورٹ جو ہے وہ جاری کیا گیا، نواز شریف اور اسحاق ڈار صاحب کو، لیکن یہ خبریں جو ہیں یہ درست نہیں ہیں۔ ہم نے اپنے پروگرام ریاست اور عوام میں بتایا ہے کہ اس حوالے سے یہ فیک نیوز ہے جو پھیلائی جا رہی ہے۔ رات کچھ صحافیوں کو، بیٹ رپورٹرز کو وزیر اعظم نے ڈنر پہ بلایا ہوا تھا، افطار ڈنر پہ، وہاں پہ کسی صحافی نے ہی یہ بات کی تھی اور اس صحافی نے خود سے ہی پھر جواب دے دیا۔ اس کے اوپر پھر یہ خبر جو ہے وہ چلا دی گئی مختلف چینلز پہ۔ یہ خبر ٹھیک نہیں ہے نواز شریف کے لیے یا اسحاق ڈار صاحب کے لیے۔ کسی قسم کے سفارتی پاسپورٹ کا کوئی حکم جو ہے وہ جاری نہیں کیا گیا۔ تو جب اس طرح کی بات کی جاتی ہے، آپ کو اعتراضات ہوتے ہیں، تو کم از کم یہ جو فیک نیوز ہے یہ نہیں ہونی چاہیے۔ وہ پی ٹی آئی کے اگینسٹ ہو، وہ نون لیگ کے اگینسٹ ہو، یا کسی اور سیاسی جماعت کے اگینسٹ ہو، جو فیک نیوز ہے وہ نہیں ہونی چاہیے۔ اس لیے یہ بتانا زیادہ ضروری ہے اور بہت ضروری ہے کہ سفارتی پاسپورٹ جو ہے وہ جاری نہیں کیا جا رہا، نہ اس حوالے سے احکامات جاری ہوئے ہیں۔ کامران خان صاحب کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب آج آپ کی چھتری تلے پی پی حکومت پیارو نے کراچی والوں کو پبلک ٹرانسپورٹ فراہم کرنے کا تازہ ترین خواب دکھایا۔ شہباز صاحب 14 سال ہو گئے، محترم زرداری عزیزم بلاول، حکومت ہمیں بسوں کا خواب دکھا رہی ہے، اب آپ ہی ان سے پوچھ کر بتا دیں کراچی میں بسیں کب چلیں گی۔ کراچی میں بسیں پچھلی حکومت نے چلائی ہیں۔ کراچی کی ٹرانسپورٹ کے مسائل کو حل کرنے کے لیے تحریک انصاف کی جو گورنمنٹ ہے اس نے بڑے اقدامات کیے ہیں۔ اب شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ بھی اس حوالے سے متحرک ہوئے ہیں، سندھ حکومت کے ساتھ ان کی آج اس حوالے سے بات چیت بھی ہوئی ہے۔ چونکہ اب پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، ایم کیو ایم سب حکومت کے اندر ہیں، وفاق میں ان کی حکومت ہے، سندھ میں بھی انہی کی حکومت ہے، ایم کیو ایم بھی اب سندھ حکومت کا حصہ ہے۔ اوبویسلی وہ بے شک جا کے حکومتی کیمپس میں نہیں بیٹھے ہوئے، لیکن اگر ان کے ساتھ ہیں وفاق میں تو obvious ہے کہ وہ حکومت کا حصہ ہی ہیں۔ تو اب امید کی جا سکتی ہے، اور یہ ہونی بھی چاہیے، کہ کم از کم جو لوگوں کے مسائل ہیں، جو کراچی کے باسیوں کے مسائل ہیں، کراچی کے شہریوں کے مسائل ہیں، اس کو حل کیا جائے، کیونکہ اس سے بہترین موقع دوبارہ نہیں ملنے والا۔ پیپلز پارٹی ہو، نون لیگ ہو، ایم کیو ایم ہو، یا دیگر جو جماعتیں کافی ساری ہیں، وہ سب ایک پیج پہ ہیں، تو ڈیلیور کرنے کے لیے اس سے بہتر ٹائم جو ہے وہ نہیں ہو سکتا۔ تو مجھے اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ آج کے حوالے سے جو صحافیوں کے بتائی یا دی گئی خبریں تھیں وہ میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔